बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद याकूब। आप देख रहे हैं तारीख़ जानो। नाजरीन, बतौर मुस्लिम कौमियत की तमाम तारीफ़ें बेमैनी हैं। कुराए अर्ज़ पर हमारी एक ही तारीफ़ है और वो है इस्लाम। मुसलमानों ने कई अरूज व ज़वाल देखे और ये सिलसिला अब तक जारी है। हिंदुस्तान पर मुसलमान करीब 650 साल हुक्मरानी करते रहे और फिर 1857 में अंग्रेज़ों ने बर सग़ीर पर कब्ज़ा किया। इस दौरान अंग्रेज़ों ने बर सग़ीर के लोगों, ख़ास तौर पर मुसलमानों पर जुल्म व सितम की तमाम हदें पार कर दी। बगावत करने वाले लोगों को कत्ल कर दिया गया, सरेआम फांसियाँ दी गईं और उस वक्त के बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र को गद्दारी के केस में उम्र कैद और मुल्क बदर की सज़ा दी गई। और जुल्म व सितम की इंतहा ये थी कि बहादुर शाह ज़फ़र को नाश्ते में उनके साहिबजादों के सर काट कर पेश किए गए। बाद में कौन से अहम वाक़यात पेश आए, मुसलमानों ने अपने खोए हुए मकाम व मर्तबे को हासिल करने के लिए क्या जद्दोजहद की, ये सब कुछ जानिए इस वीडियो में आगे चलकर। आपने अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। जब मुसलमान अपनी तमाम कद्र व मंजिलत गवा बैठे तो इन हालात में सर सैयद अहमद ख़ान मुसलमानों के लिए एक रोशनी की किरण और एक उम्मीद की तरह बेदार हुए और अंग्रेज़ों से कहा कि मुसलमानों को नौकरियां दी जाएं, इन्हें इनका हक़ दिया जाए ताकि ये बगावत ना करें और इन्हें बराबरी के हकूक़ दिए जाएं। सर सैयद अहमद ख़ान ने ये जान लिया कि तालीम मुसलमानों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, नहीं तो मुसलमान बहुत पीछे रह जाएंगे। तो उन्होंने एक तहरीक मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी और हिंदुस्तान में जगह जगह मुसलमानों तक ये पैगाम पहुंचाया कि अब तालीम के सिवा कोई चारा नहीं। 1885 में जब कांग्रेस की बुनियाद रखी गई तो सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों को सियासत में शमूलियत से मना किया और तालीम पर तवज्जो देने का कहा। सर सैयद अहमद ख़ान ने गाज़ीपुर में मदरसा कायम किया और मुसलमान इसमें तालीम हासिल करने लगे। मुसलमानों को ये अंदाज़ा हो चुका था कि कांग्रेस मुसलमानों के लिए बिल्कुल मुखलिस नहीं। कांग्रेस का मकसद अंग्रेज़ों के साथ मिलकर मुसलमानों को हर तरह से महरूम रखना था। 1906 में 35 लोगों पर मुश्तमिल मुसलमानों की एक वफ़द शिमला गया। इस वफ़द का सदर सर आगा खान था। ये वफ़द वाइसराय लॉर्ड मिंटो से मिला। उन्होंने अपने मुतालबात वाइसराय को पेश किए। यहाँ मुसलमानों को अपने लिए अलग पार्टी बनाने की इजाज़त मिल गई। इससे मुसलमानों में हौसला पैदा हुआ और मुसलमानों ने मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी। मोहम्मद अली जिन्ना ने 1906 में कांग्रेस में शमूलियत की। वो एक मरतबा इंग्लैंड जा रहे थे तो मौलाना जौहर भी इसी सफ़र में उनके साथ थे। उन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना को आमादा किया कि आप मुस्लिम लीग में शमूलियत करके मुसलमानों के हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ करें। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1913 में मुस्लिम लीग में शमूलियत की। उनकी शमूलियत ने मुस्लिम लीग में एक नई रूह फूंक दी। कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की काविशों से कांग्रेस और हिंदू ये मानने को तैयार हो गए कि मुसलमान एक अलग कौम थे। उस दौर में मुस्लिम प्रेस ने भी मुसलमानों की इत्तेहाद में अहम किरदार अदा किया। मौलाना अब्दुल कलाम के अखबार, मौलाना मोहम्मद अली जौहर के रसाले और मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के अखबार ज़मींदार ने मुसलमानों को सियासी सूरत हाल से आगाह रखा। कायद-ए-आज़म ये समझते थे कि कांग्रेस मुसलमानों के साथ मुखलिस थी, लेकिन जब मोती लाल ने यह कहा कि मुसलमानों को 1/3 नुमाइंदगी की बजाय 1/4 नुमाइंदगी दी जाए, क्योंकि मुसलमान अक़लियत हैं और वो अक्सरियत, और ये कि बरतानवी हुकूमत को मशवरा देना सिर्फ़ हमारा हक़ है। नेहरू रिपोर्ट ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को दिल बर्दाश्ता किया। तब जाकर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पे ये हकीकत आश्कार हुई कि कांग्रेस या हिंदू कभी मुसलमानों के खैर ख्वाह नहीं हो सकते। मुसलमानों और हिंदुओं के रवाज और आदात बिल्कुल मुतज़ाद थे। इनके मजहबी अकीदे और सोच में बड़ी फ़र्क थी। 30 दिसंबर 1930 में इलाहाबाद के मकाम पर
مسلم لیگ کے سالانہ جلسے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے خطبہ دیا۔ اس وقت ہندو اور مسلمان انگریزوں کے غلام تھے اور دور دور تک آزادی کے کوئی امکانات نظر نہیں آتے تھے۔ اس خطبے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے پہلی مرتبہ بر صغیر کے شمال مغربی مسلم علاقوں میں ایک خود مختار مسلم ریاست کا تصور پیش کیا جو نظریہ پاکستان کا عکاس تھا۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مسلمانوں کو الگ ریاست دی جائے، مسلمانوں کا ہندوؤں کے ساتھ امن سے رہنا ممکن نہیں۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ سمجھتے تھے کہ اس نظریے کو قائد اعظم محمد علی جناح ہی تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں۔ 1936 کے انتخابات میں مسلمانوں کی کارکردگی اچھی نہیں رہی اور کانگریس نے ایسے قوانین لاگو کرنا شروع کر دیے جو صرف کانگریس ہی کے منظور نظر تھے، مثلاً وندے ماترم کو قومی ترانے کے طور پر پڑھنا، دفاتر میں گاندھی کی تصویر لگانا اور اسکولوں کو مندروں میں قائم کرنا اور وہاں مسلمان بچوں کو پوجا پہ قائل کرنا، اور جب مسجدوں میں اذان کا وقت ہوتا تو ہندو مساجد کے باہر گانے، دول اور باجے بجا کر مسلمانوں کے عبادات کو متاثر کرتے تھے۔ تب مسلمانوں کو احساس ہوا کہ ہم نے مسلم لیگ کا ساتھ نہ دے کر بہت بڑی غلطی کی۔ آج اگر برطانوی حکومت کے ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے تو کل جب انگریز یہاں نہیں ہوگا تو ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ اس دوران علامہ محمد اقبال کے کلام نے مسلمانوں کی بیداری میں انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ علامہ اقبال نے مسلمانوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ تمہارے آباء و اجداد کا مقام کیا تھا اور تمہارا مقام کیا ہے۔ اسیری اور غلامی کی زندگی مومن کے لیے موت ہے۔ نیز علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کے ضمیر کو جھنجھوڑا اور انہیں جد و جہد پر آمادہ کیا۔ 23 مارچ 1940 میں لاہور کے ایک وسیع میدان جسے منٹو پارک کہا جاتا ہے، لاکھوں مسلمان قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی رہنمائی میں جمع ہوئے۔ وہ ایک تاریخ ساز دن تھا جب انگریزوں کی غلامی سے نجات پانے کے لیے ایک قرارداد منظور کی گئی اور مسلمانوں نے اپنی منزل کا اعلان کر دیا۔ گاندھی اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مابین کئی بار بات چیت ہوئی۔ گاندھی متحدہ ہندوستان پر زور دیتے تھے لیکن قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنی بات پر قائم رہے اور گاندھی کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ اب مسلمان اپنے لیے ایک الگ ریاست بنا کے رہیں گے۔ سر سید احمد خان کی وفات کے 50 سال بعد ان کی محنت رنگ لائی اور علی گڑھ کے طالب علم تحریک آزادی کے صف اول کے مجاہد ٹھہرے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے 1946 کے انتخابات لڑنے کا اعلان کیا۔ قائد اعظم کو یقین تھا کہ مسلمان اب بیدار ہو چکے ہیں اور اب وہ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ان انتخابات کے لیے ہندوستان بھر میں زوردار انتخابی مہم چلائے گئے جس میں علی گڑھ کے طالب علموں نے اہم کردار ادا کیا۔ ان انتخابات میں مسلمانوں کو تاریخی کامیابی حاصل ہوئی اور وہ اپنی تمام مختص سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہو گئی۔ 1946 کے انتخابات کے بعد بر صغیر کی تقسیم کا وقت آن پہنچا۔ یہ سال ناانصافی، خون ریزی اور صعوبتوں سے بھری تھی، لیکن بالآخر تقسیم کی لکیر بہت سی ناانصافیوں اور ناقابل حل مصائب کو پیدا کرتے ہوئے کھینچ لی گئی۔ لاکھوں لوگوں نے ہجرت کی اور لاکھوں لوگ دنگوں کی زد میں آ کر شہید ہوئے، اور پھر 14 اگست 1947 کو پاکستان کی آزادی کا اعلان ہوا۔ ان شہیدوں علامہ محمد اقبال، قائد اعظم اور سینکڑوں مسلم لیڈروں کی بدولت آج ہم آزاد فضا میں سانس لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کے قبروں کو روشن کر دے جنہوں نے آزادی کی جد و جہد میں حصہ لیا۔ امید ہے کہ یہ خلاصہ آپ کو پسند آیا۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اجازت دیجئے اگلی ویڈیو تک، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔